बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दोस्त जो था वो भागता हुआ एक दूसरे दोस्त के घर में मर्दान खाने में या बैठक में या ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। वहाँ पे भी दोस्त बैठे हुए खाना खा रहे थे, तो उसने कहा यार आज जो था वो खाने का मुकाबला था तुम्हारे यहाँ। तो उसने कहा हाँ, अभी भी जारी है। उसने कहा तो कौन जीता? उसने कहा कि वो जो बेहोश पड़े हुए हैं वो जीत गए हैं। ठीक है, कुछ लोग खा खा के इतना खा गए हैं, बेहोश हो गए थे, गिर पड़े थे, तो वो जीत गए थे। तो हमारा हाल भी कुछ ऐसा था कि हम जो है पूरा इतवार का रोज जो है वो बेहोश पड़े रहे, जीते हुए सन्ना पाई जाना। ठीक है। और उसके अंदर जो है कि पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट्स जब मैदान में उड़े बल्कि हवाओं में बुलंद हुए तो उनकी पोजीशन बिल्कुल यही थी। और वो क्यों हवा में बुलंद हुए? क्योंकि उनसे 3 गुना ज्यादा जहाज 79 के करीब जहाज जो थे, एक और डाल देते तो 80 हो जाते। 80 जहाज जब उड़े तो उसके मुकाबले में पाकिस्तान एयरफोर्स ने सिर्फ 29 जहाज बुलंद किए। तो पाकिस्तानी पायलट की ये तरबियत होती है कि बेटा आपसे आपने एक जहाज से मुकाबला नहीं करना, फजा के अंदर आपका मुकाबला कम से कम 3 जहाजों से होना है। तो उसकी ट्रेनिंग ही इतनी हार्ड की जाती है क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है। हमें मानना चाहिए हमारी मईशत छोटी है और हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है। तो जो फिर पेट काट के कौम देती है, ठीक है, तो वो फिर ज्यादा जिम्मेदारी से खर्च किया जाता है। तो बच्चों को ऐसे ट्रेन किया जाता है कि एक जहाज जो है वो एट ए टाइम अपने आप को 3 के खिलाफ नबरदज़मा समझे। यानी एक पायलट जो है उसकी ट्रेनिंग ऐसी होती है कि वो 3 लोगों को एट ए टाइम इंगेज कर सके, यानी दुश्मन के 3 जहाज़ों को इंगेज कर सके। तो लिहाजा जैसे ही ये 7 और 8 की दरमियानी रात की बात कर रहा हूँ, अभी मैं दिल्ली की सैर की तरफ नहीं आ रहा है, आपने इधर ही रहना मेरे साथ। 7 से 8 की दरमियानी रात जब फिजा में बुलंद हुए तो ज़ाहिर है हर एक के ज़हन में यही था कि मैंने अपने से 3 गुना ज़्यादा टारगेट सेट करने। और ये टारगेट सेट करने का मतलब ये होता है कि ये नहीं कि आप चुप करके टारगेट करके सेट करके बैठ गए, नहीं पाइया। वो जो हुड में बैठा होता है ना, वो बड़े सारे शीशे के अंदर दूसरे दुश्मन के जहाज का पायलट, उसके सामने डिस्प्ले हो रही होती हैं स्क्रीनों के ऊपर चीजें, उसके ऊपर एक पैगाम जाता है, ठीक है, कि मामा तेनू असी टूंगली। ठीक है, तो अब तुम्हें टूंग लिया गया है, अब दाएं बाएं नहीं होना। ठीक है ना, तुम हमारी निशिस्त पे हो। कहाँ कहाँ याद करेंगे आप उसे? ठीक है, अगर हमारे साथ कहीं जर्मनी की सरहद होती ना, ठीक है ना, जिस तरह जर्मनी और जापान की सरहदें मिली थी, हमारे साथ भी जर्मनी या जापान की सरहद होती तो फिर दुनिया की चीजें सुनने वाली होती। अभी तो सिर्फ इंडिया की सरहद है। तो उससे कहा जाता है कि तुम हमारी शिस्त पे हो। शिस्त तो जाहिल का बच्चे ने कहा था ना, इसलिए बंद पड़ा हुआ है डे के अंदर, तुम हमारी शिस्त पे हो। और अब दाएं बाएं नहीं होना, इसका मतलब होता है कि आपने उसे लॉक कर लिया। ठीक है, तो बच्चे तरसे हुए थे कि मौका मिले जरा इनकी ठुकाई करने का, इतने दिन से ये बढ़ के मार रहे हैं। तो जैसे फिजा में बुलंद हुए तो एक दौड़ चली है, कौन कितने लॉक करता है। वो जिस बच्चे ने पहला किल किया था और लाहौर की सरजमीन फिजाओं से ही उसने मिसाइल मार के तो पहला राफेल गिराया था। दूसरा राफेल जो है वो बहावलपुर के सेक्टर के अंदर या रेंज कह लें या उसके अंदर गिराया गया। और वहां पे एक बच्ची ने एट ए टाइम आप कहिए कि उसने जो है वो 7 के करीब जो थे वो लॉक किए। लेकिन 7 के में से राफेल कोई नहीं था। मुझे बताया गया कि SU-30, ठीक है, बच्ची का नाम है जी हमारी का फातिमा, फ्लाइट लेफ्टिनेंट फातिमा। ये मैं खुसूसी इजाज़त के साथ जो है उनका नाम रिवील करने की लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ठीक है, और उसने SU-30 जो कि उस वक्त फिजा के अंदर 33 मौजूद थे उनकी रेंज के अंदर, ठीक है जी, SU-30, और उनमें से 11 जी, 11, 7 नहीं जी, 11, 7 तो वो लाहौर वाले ने किए थे, हाँ, 11 जी उस बच्ची ने लॉक किए।
اور وہ اس وقت جے ایف تھنڈر پہ تھی. یہ نہیں آپ کہیں کہ وہ J-10 پہ سی پہ تھی, نہ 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 نہ, جے ایف تھنڈر پہ تھی. دہشت ہی بڑی جے ایف تھنڈر تھی. اور اس نے جناب کمال کر دیا. اس نے پھر ان 11 کو اس کو نہیں دیا, وہ بس فلائنگ ڈک تھے, ٹھیک ہے. وہ جب چاہتے ہم اس کو گرا دیتے, لیکن ہم نے روس کی بہت ہی بےزتی نہیں کرنی تھی, بہت ہی بےزتی ہم نے کرنی تھی فرانس کی. اس لیے رافیل گرانے کے اوپر خاص طور پہ بچوں کا جو تھا, اور میں نے کہا کہ یہ ایک اچھی انفارمیشن تھی, وہ آپ تک پہنچائی جائے. دیکھیے پاکستان کی اس جنگ نے آئندہ ہونے والی دنیا میں کسی بھی جنگ کا, اور میں جب جنگ کہہ رہا ہوں تو زمینی ہوائی دونوں جنگوں کی بات کر رہا ہوں, اس کا معیار بدل دیا, اس کے پیرامیٹرز بدل دی, ٹھیک ہے. آئندہ کوئی بھی ایئر فورس اپنے پائلٹس کو, اپنے پلانرز کو یہ پڑھائے گی کہ کس طرح پاکستان کی ایئر فورس نے اس دن پلان کر کے اپنے جہاز فضاؤں کے اندر بلند کیے تھے, بیٹا اس طرح کرو, ٹھیک ہے نا. یہ اتنا انٹرسٹنگ ہے کہ مطلب آپ کو چارلی چپلن کی فلمیں بھول جائیں گی, جس طرح کے بھارتی ایئر فورس, بھارتی فوج اور اس کی قیادت بہیو کر رہی تھی, آپ چارلی چپلن کی فلمیں بھول جائیں گے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ مجھے تو روکا گیا ہوا ہے نا کہ یہ بات بھی نہیں بتانی, تو یہ بھی نہیں بتانی, تو یہ بھی نہیں بتانی, لیکن آپ کے اپڈیٹس کے لیے. اور میں جب وہ اپڈیٹس پڑھتا ہوں تو میرا ہانسا نکل جاتا ہے کہ یار یہ کس امر کی ٹریننگ کرتے رہے. یعنی 2012 سے سیم پیٹرنز کے اوپر ٹریننگ پاکستان ایئر فورس کی ہو رہی ہے جس پیٹرن کے اوپر بھارتی ایئر فورس کی ہو رہی ہے. اور اس دوران وہ فروری 2019 والا مارکا بھی آیا جس کے اندر پاکستان نے ان کے اوپر اپنی جو ہے وہ ثابت بھی کی, برتری ثابت بھی کی. افیری کوئی سمجھ جاؤ. اچھا, اس دوران ایک دو ایسی بھی ہوائی مشقیں آئی ہیں جس کے اندر پاکستان اور بھارت دونوں کی افواج کے لوگ جو تھے وہ شریک ہوئے. اور ہمارے کچھ عرب ممالک کو بڑا شوق ہے انڈیا کے ساتھ مشقیں کرنے کا, تو وہاں پہ پاکستان کی ایئر فورس بھی گئی ہوئی تھی, وہاں پہ بھی یہ موقع ہوا. میں خیر روس بھی کوئی ایسی مشقیں کرتا ہے, امریکہ بھی کرتا ہے, اس میں ہم بھی جاتے ہیں, انڈیا بھی جاتے ہیں. تو وہاں پہ مختلف ٹولیوں کی شکل کے اندر یا مختلف جو ہے وہ اسکواڈرن بنا کے تو آپس میں کمپٹیشن کروایا جاتا ہے, اگرچہ وہ ورچوئل کمپٹیشن ہوتا ہے. اور اوپر ایک امپائر بھی ہوتا ہے, ریفری بھی ہوتا ہے, اور وہ بتا رہا ہوتا ہے کہ تم اتنے پوائنٹ لوز کر گئے ہو, تم لاک ہو گئے ہو, تم یہ ہو گئے, وہ بتا رہا ہوتا ہے, ساتھ میں وہ لکھ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ورچوئل وارز بھی ہوتی ہیں وہاں پہ, مطلب ویڈیو گیمز کی طرح کا ماحول بنایا گیا ہوتا ہے, وہاں پہ بھی آپس میں کمپٹیشن کروایا جاتا ہے. اور جب ایک دفعہ آپ کا ورچوئل میں اپنے رائیول کے ساتھ انٹریکشن ہو گیا تو آپ کو نوٹ کر لینا چاہیے نا کہ اس کے اندر کیا کیا ایڈوانٹیجز ہیں, اور مجھے یہ ایڈوانٹیجز اوور کم کرنے ہیں اور اس کے مقابلے کے اندر آنا ہے. آپ خوش قسمت ہیں, آپ کا مقابلہ جو ہے وہ نلائق مخالفین سے پڑ گیا, رج کے نلائق, ٹھیک ہے. اور اوپر سے ڈفر بھی, اور پھر دن رات ان کی فلموں نے ٹھوس کے ان کے دماغوں کے اندر جعلی قسم کا پرائیڈ اور غرور بھر دیا ہے, جس کے بعد بہتری کی گنجائش بالکل ہی ختم ہو گئی. تو انہیں اپنی جہالت میں خوش رہنے دیجئے. لیٹس سیلیبریٹ, آپ اپنی وکٹری کو سیلیبریٹ کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالی آپ کو آسانیاں عطا کرے, اسی طرح کامیابیاں عطا کرتا رہے, اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.